अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। जैतून का काम कैसा है? जैतून का काम बहुत मुश्किल है। तेल नहीं निकलता मशीनों से, मशीनें बेकार हैं, मशीनों से कभी तेल नहीं निकलेगा। ये तो काम ही फ्लॉप हो गया है। ये ऐसे ये ऐसे ये ऐसे। जो लोग ज़रा पुराने हैं वो कामयाबी से तेल निकाल रहे हैं, और जो नए हैं वो परेशान हाल फिर रहे हैं। तो आज मेरे साथ बशारत साहब मौजूद हैं, जो कि मेरे से बहुत छोटे लेवल पे ये काम कर रहे हैं। छोटी सी मशीन है, 2 नट्टी मशीन है। क्यों जी, 2 नट्टी है? जी जी ऐसे ही सबसे बिल्कुल। छोटा मॉडल 2 नट्टी। तो 2 नट्टी मशीन इनके पास है, और ये वो आदमी हैं जिन्होंने आज तक ये नहीं कहा जी कि तेल नहीं निकलता। तो आज इनसे वो गुर सीखते हैं कि ये कैसे निकाल रहे हैं और ये क्यों कामयाब हैं। और ये मेरे से, अच्छा, ये कोई ज़्यादा लैंडलॉर्ड या बड़े सरमायादार नहीं है, लेकिन इनको ये काम जानते हैं। अब इनसे हम रोज़ाना की बुनियाद पे, क्योंकि ये एक मन लेके जाते हैं, कभी 20 किलो कभी 30 किलो बीज लेके जाते हैं और मुझे तेल ला के देते हैं। ये एक मन लेके गए थे और ये तेल अभी ये 30 किलो था। 30 किलो ये बीज लेके गए थे जी। और ये तेल लेके आए हुए हैं। मेरे ख्याल में ये 3 किलो से ऊपर है। 3 किलो से ऊपर, 4 किलो के करीब तकरीबन होगा, अभी वजन हो जाएगा। तो ये लेके आए हैं। अब इनसे हम पूछते हैं कि जनाब, आपके पास ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है कि आप ये छोटी मशीनों से आराम से तेल निकाल लेते हैं। तो आज हम इनसे सवाल करेंगे कि आप खुश हैं, बाकी लोग परेशान हैं, आपने क्या देखा कि वो क्यों परेशान है? क्योंकि आपके पास भी लोग आते तो हैं जी जी कि जी आप कैसे निकाल रहे हैं, और फिर जब इधर से देख के चले जाते हैं तो शर्मिंदा होते हैं कि जनाब हमें हमारे से नहीं निकला और ये निकाल रहे हैं, और इनकी मशीन हमारे से भी छोटी है। तो अगर हम लोग आपको 3 नट्टी या 4 नट्टी दे रहे हैं तो वो तो बहुत बड़ी है, इससे यानी इससे डबल कैपेसिटी रखती है, तो आप क्यों नहीं निकाल रहे? तो जी जी जनाब, बशारत साहब क्या हाल है? जी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब। अच्छा, ये बताएं कि आप पिछली दफ़ा भी आए थे मेरे पास और बीज लेके गए थे और तेल और वजन करके आप जी हमें जी सेल करके गए थे। जी ऐसे तो ही आप नफ़े में जा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या वजह है कि बाकी लोग नहीं जा रहे, बाकी लोग फंसे हुए हैं? वजह क्या है? जी डॉक्टर साहब, इसमें ना वजह ये है, मैं मेरे दोस्तों भाइयों, जब मैं पहली दफ़ा डॉक्टर साहब के पास आया हूँ ना, इन्होंने एक बात समझाई है कि भाई जी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ी सी ना काम के ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी। आम चीज़ों का जब हम तेल निकालते हैं तो वो थोड़ा इजी है, जैसे मसलन कि सरसों वगैरह या कोई और चीज़ लगा ले, कलवंजी या तिल, बादाम। ये जो जैतून है ना, इसका थोड़ा सा चिड़चिड़ापन इसमें होता है, तो वो थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। जब आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे ना तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से, मैं इसमें कोई झूठ वाली तो बात ही नहीं है, ये आपके सामने तेल दिखाया है, लेकर आया हूँ, ये दूसरी मरतबा मैं इनके पास आया हूँ। और कोई इसमें मेरा ये नहीं है कि जी हमने किसी से सीखा है या किसी के पास गए, लेकिन मेहनत की है उसमें। आप जब जैतून का तेल अगर आपसे नहीं निकल रहा तो आप डॉक्टर साहब से रब्ता करें, ये आपको मेरे पास भेज देंगे। आप सीख लें, एक दिन आके ना सीख लें। कोई मसला दुश्वारी पेश आ रही है तो वो देखने से, माँ के पेट से कोई भी सीख के नहीं आता, उसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, सीखना पड़ेगा, हमें किसी के पास से उस्ताद पकड़ना पड़ेगा। मैं उस्ताद नहीं अपने आप को कह रहा, लेकिन उस्ताद हमारे गए हैं डॉक्टर साहब। चलें, कोई बात नहीं, आप सिखा तो चलें, मॉनिटर तो है ना? जी जी क्लास के मॉनिटर तो बन गए ना? जी मैं आपका खादिम हूँ सर, आपने मुझ जैसे ना चीज़ बंदा ना चीज़ को काम पे लगाया। ये बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी सोच भी नहीं है कि इसमें जिस तरह की वो आपको प्रॉफिट मिल रही है। थोड़ा सा इनसे रब्ता करें, अगर आपको कुछ दुश्वारी पेश है तो हम आपका डॉक्टर साहब के साथ मिलके मुश्किल को हल करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह के फजलो करम से आप कामयाब होंगे। मेरे पास छोटी सी मशीन है, और आपको डॉक्टर साहब ने बताया कि मैं मन 20 किलो इतनी सी रेंज में लेके जाता हूँ, उसका वो तेल निकाल के इकट्ठा करके मैं ले आता हूँ। तो अल्लाह के फजलो करम से आपको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, जैतून का तेल निकलता है। इससे पहले डॉक्टर साहब ने आपको वीडियो भी सेंड की होगी, तेल निकाला है, अल्हम्दुलिल्लाह निकल रहा है। तो इसमें वत्तर का थोड़ा सा मसला है कि जब आप तेल स्टार्ट करते हैं तो थोड़ा वत्तर लगाएं। दूसरी बात ये है कि मशीन को पहले गर्म करना पड़ेगा। किसी के पास हीटर वाली है तो वो उसके हिसाब से करेगा, अगर नहीं हीटर वाली तो वो बार बार खाल को डाल के आप जो है ना उसको गर्म करेंगे कोई 15-20 मिनट, तो फिर तेल आएगा। डायरेक्ट अगर आप डाल देंगे तो उसमें तेल नहीं आएगा।
آپ کو سمجھ نہ آئے بار بار یہی ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کریں. یہ آپ ہماری مشین لگی ہوئی ہے, ان کی اپنی مشین ہے, چونکہ امر سدھو پہ لگی ہوئی ہے, تو آپ کا مسئلہ حل ہوگا, آپ پریشان نہ ہوں. جی تو ناظرین, اگر آپ پریشان ہیں کسی وجہ سے کہ تیل نہیں نکلتا, تو اب ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم ایک ٹریننگ سیشن رکھ لیں, ہاں جی, اور اس میں ایک 10 بندوں کی کلاس کو لے کے تو اپنے ہم اپنے مشین پہ چلے جائیں, اور ادھر بشارت صاحب آپ کو سارا کھولنا اور اس کو جوڑنا بھی سکھا دیں گے, صاف کرنے کا طریقہ بھی, اور تیل آپ کے سامنے نکال کے تو آپ کو دکھا دیں گے کہ کیا ادھر تیل نکل رہا ہے یا نہیں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ان کی سب سے چھوٹا ماڈل ان کے پاس ہے, جی یعنی اس سے چھوٹی مشین ہوتی ہی نہیں ہے, تو بن ہی نہیں سکتی. تو اب 2 نٹی مشین پہ یہ تیل اگر کامیابی سے نکال رہے ہیں, تو آپ 2.5 نٹی 3 نٹی اور 4 نٹی آپ کے پاس موجود ہیں اور آپ پریشان ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ آپ اگر 2-4 گھنٹے ان کے ساتھ گزار لیں تو آپ ٹرینڈ ہو جائیں گے اور آپ خوشی خوشی یہ کاروبار کریں گے. اب یہ ہے کہ سب لوگوں کو آفر ہے کہ وہ میرے سے رابطہ کر کے اور ایڈریس لے لیں, لوکیشن لے لیں, اور اپنا بندہ میں بھیج دوں گا, ساتھ چلے جا کے آپ کو ان کے پاس چھوڑائے گا, اور آپ سیکھ کے تو اس کے بعد واپس آئیں اور اپنا اپنا کام کریں. اور حلال کام ہے, کوئی اس میں کوئی رشوت یا کوئی چیز ایسی نہیں ہے. آپ وہ کام کریں اور اللہ خیر صلاح. کوئی ایسی بات تو ہے نہیں کہ اچھا کوئی اتنا کمپلیکیٹڈ یا راکٹ سائنس بھی نہیں ہے کہ جو سمجھ نہیں آ رہی کہ پتہ نہیں ہمیں اس کے لیے کوئی ڈگری حاصل کرنی پڑے گی. سادہ سا کام ہے, صرف یہ ہے کہ دیکھنے سے آپ سیکھ جائیں گے. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, ابھی 15-20 منٹ پہلے ایک خاتون نے میرا سر کھایا, جی میں کروڑ پکا سے بول رہی ہوں, اور یہ بتائیں کہ ٹماٹر ثابت خشک کرنا ہے یا اس کو کاٹ کے کرنا ہے. بھائی ثابت خشک ہو سکتا ہے, اس کو کاٹنا کیسے ہے؟ اور میں نے اس کو غصے میں کہا جی کہ 6,000 کی ٹریننگ ہو رہی ہے, ٹماٹر کاٹنا سکھائیں گے تو آ جاؤ. تو وہ اس پہ بھی راضی ہوگی, جی اکاؤنٹ بتا دیں. یعنی ٹماٹر کاٹنے کی کوئی ٹریننگ ہوتی ہے کیا؟ گھر میں روزانہ ٹماٹر کٹتا نہیں ہے, دیکھا نہیں ہے کبھی. تو اس کے لیے بھی چلے خیر لو, اب میں کیا کہوں. بہرحال یہ ہے کہ ہم نے یہ انتظام کر دیا ہے کہ یہ بشارت صاحب آپ کو ویلکم کہیں گے, آپ کو سکھائیں گے, اور اس کے لیے جو ہے آپ کو تھوڑا سا ٹائم نکالنا پڑے گا اور تھوڑے سے پیسے ارینج کرنے پڑیں گے کہ آپ ظاہر کرایہ خرچ کر کے آنا ہے, جہاں سے بھی آنا ہے وہ نامنل سے پیسے آپ کو درکار ہوں گے, اور آپ ٹریننگ لے کے تو اپنے اپنے جہاں پہ بھی ہیں وہاں خوش و خرم یہ کام کر سکتے ہیں. تو آج کا ویلاگ بس اتنا ہی تھا. اب آپ کا گیلا شکوہ دور ہو گیا. جی ہمیں کوئی چلتی ہوئی مشین دکھا دیں, ہمیں کوئی کھل اس کی سیمپل دکھا دیں, ہمیں اس کا تیل دکھا دیں, یہ کیسے بکتا ہے, یہ کیسے نکلتا ہے, یہ آئل جو ہے یہ ادھر جمع ہو جاتا ہے, یہ آگے سے کھل نہیں نکل رہی. وہ سارے مسئلے مسائل حل ہو گئے. اب آپ کی مرضی ہے, اب ہم کوئی گیلا شکوہ نہیں سنیں گے. جب ٹریننگ کا بھی ارینج کر دیا ہے تو پھر تو گیلا نہیں ہونا چاہیے, پھر آئیں اور سیکھ لیں. اب ایسے نہیں ہو سکتا کہ بشارت صاحب اپنی مشین اٹھا کے آپ کے گھر لے جائیں, وہ آپ کو ہی آنا ہے. اور آپ نہیں, کوا کنویں کے پاس آتا ہے, کنواں کوے کے پاس نہیں جاتا. تو آپ کو سیکھنا ہے تو آ جائیں, سیکھیں اور اپنا اپنا کام کریں. اب مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ. اچھا سوری, ان کا نمبر اس لیے ڈسپلے نہیں کر رہا کہ اتنی کالیں آتی ہیں, یہ تو کام ہی نہیں کر پائیں گے. جو سیریس لوگ ہوں گے میرے دفتر آئیں اور میں ان کو آگے فارورڈ کروں گا, نہیں تو ان کو تو سونے ہی نہیں دیں گے. میں ایک دفعہ غلطی سے اپنے ڈیلر چکوال کا جو ہے اس کا نمبر دے بیٹھا, تو اس نے کہا جی مجھے معاف کر دیں, میرا نمبر ہٹائیں, کیونکہ یہ رات 2 بجے 3 بجے 4 بجے میرے بچے پریشان, میں پریشان, نیندیں حرام. تو اس لیے تو اوکے سر, اللہ حافظ جناب. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے.